भारत की पाकिस्तान के साथ आबी जारहियत, पाकिस्तान के दरिया खुश्क मगर भारतीय मीडिया हकीकत के बरअक्स प्रोपेगेंडे में मसरूफ। दरियाए रावी की खुश्क गुजरगाहें, भारत की आबी जारहियत का मुंह बोलता सबूत। सिंध में जुज़वी लॉकडाउन का पहला रोज, मार्केट्स और इंटरसिटी ट्रांसपोर्ट बंद। कराची में जगह जगह बैरियर्स लगाकर वैक्सीन कार्ड की चेकिंग। हाईवे पर अंदरून शहर जाने और आने वाली गाड़ियों का रश, ट्रैफिक जाम। मुसाफिरों ने सामान उठाया और पैदल सफर शुरू कर दिया। कोरोना की वैक्सीनेशन सेंटर्स पर रश, टोकन महदूद तादाद में दिए जा रहे हैं, शहरियों का शिकवा। सिंध में मुकम्मल लॉकडाउन का फैसला दुरुस्त नहीं, सूबाई हुकूमत के इक़दामात से तशवीश की नई लहर दौड़ गई। विफाकी वज़ीर फवाद चौधरी कहते हैं, सूबाई हुकूमतें इनफरादी फैसले नहीं कर सकती। NCOC और विफाकी हुकूमत की पॉलिसी को नज़रअंदाज नहीं किया जा सकता। जिन सनतों में 100% वैक्सीनेशन हो चुकी, उन्हें खोला जाए। हलीम आदिल शेख, सिंध ने लॉकडाउन पर सूबाई हुकूमत से नाराज, नादिर शाही हुक्म करार दे दिया। अपोजिशन लीडर का कहना है, वज़ीर आला सिंध कल होश में नजर नहीं आ रहे थे। उन्होंने कहा, सूबाई हुकूमत को ख्याल होना चाहिए कि कराची से मुल्क की मईशत का पहिया चल रहा है। सिंध हुकूमत ने अपनी नाकामी छुपाने के लिए सूबे में लॉकडाउन लगा दिया। SOPs पर अमल को भत्ते का जरिया बना लिया गया। रहनुमा MQM फैसल सब्जवारी कहते हैं, लॉकडाउन का फैसला अवाम और ताजिर दुश्मन तर्ज अमल। सिंध हुकूमत बताए कितने हॉस्पिटल्स बनाए, वैक्सीनेशन सेंटर्स की तादाद में कितना इजाफा किया। बैरून मुल्क से आने वालों में भारतीय किस्म के कोरोना की तशखीस हुई, इसके बाद हुकूमत को नहीं मालूम वो लोग कहाँ गए। लाहौर के 13 मकामात पर 14 रोज के लिए स्मार्ट लॉकडाउन की तजवीज़। EME सोसाइटी, जौहर टाउन, लाहौर कैंट के इलाके शामिल। समनाबाद जोन, गुलबर्ग जोन, शालीमार जोन, गुलशन रावी के इलाके भी शामिल। जिला इंतजामिया कोरोना SOPs पर अमल दरामद कराने के लिए मुतहर्रिक। कोरोना के फैलाव में एक बार फिर तेजी, वायरस मजीद 65 अफराद की जान ले गया। 24 घंटों में 4950 नए केसेस रिपोर्ट हुए। मुस्बत शरह 8.46% रही। पसनी और गवादर में स्कूल्स की छुट्टियों में तोसी, 2 अगस्त की बजाय 8 अगस्त से खुलेंगे। पेट्रोल की कीमत में ₹1.71 फी लीटर इजाफा। नई कीमतों का इतलाक आज रात 12 बजे से होगा। LPG की कीमत में भी ₹10 फी किलो इजाफा। 1 किलो LPG की कीमत ₹180 की बुलंद तरीन सतह पर। गिलगित बल्तिस्तान में कीमत ₹200 किलो हो गई। शहबाज शरीफ का महंगी LNG खरीदने की तहकीकात का मुतालबा। अपोजिशन लीडर कौमी असेंबली का कहना है, महंगी LNG खरीदने से अपोजिशन का मौकिफ सच साबित हो गया। वज़ीर आज़म की FBR की जुलाई में रिकॉर्ड रेवेन्यू कलेक्शन की तारीफ। इमरान खान कहते हैं, FBR ने जुलाई में रिकॉर्ड 410 अरब रुपए इकट्ठे किए। ये मुस्तहकम हुकूमती मुआशी पॉलिसीज की बदौलत मुमकिन हुआ। अब तक जुलाई में ये हदफ सबसे ज्यादा है। नूर मुकद्दम, कत्ल केस के मुलजिम को किसी सूरत नहीं छोड़ेंगे, मेरा बस चले तो उसे गोली मार दूं। विफाकी वज़ीर दाखिला शेख रशीद कहते हैं, वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर का फैसला वज़ीर आज़म इमरान खान करेंगे। PTI ने पंजाब, खैबर पख्तूनख्वा, GB, आज़ाद कश्मीर में हुकूमत बनाई, मुस्तकबिल में सिंध में भी हुकूमत बनाएगी। कराची के इलाके कोरंगी में 6 साला बच्ची का कातिल गिरफ्तार। मुलजिम ने एतराफ़ जुर्म कर लिया। पुलिस का कहना है, गिरफ्तार मुलजिम रिक्शा ड्राइवर 1 घंटा बच्चे को घुमाता रहा और रिक्शे में ही ज्यादती का निशाना बनाया। साहब का
ڈرامہ رچایا تھا، جو اپوزیشن کے خلاف جھوٹے مقدمات کا انہوں نے سلسلہ شروع کیا تھا، وہ آہستہ آہستہ جو ہے وہ اپنے انجام کو پہنچ رہا ہے۔ اور اب وہ وقت آ رہا ہے کہ جب یہ لوگ جو جھوٹے مقدمے قائم کرنے، انصاف کا قتل کرنے میں ملوث رہے ہیں، ان لوگوں کو جو ہے وہ ان عدالتوں میں پیش ہونا پڑے گا اور اپنے جرائم کا جو ہے وہ ان کو حساب دینا پڑے گا۔ رانا ثناء اللہ کا پی ٹی آئی حکومت پر آزاد کشمیر انتخابات میں دھاندلی کا الزام، کہتے ہیں 3.5 سال بعد مالم جبہ BRT پشاور کیسز بند، جھوٹے کیسز اور انتقامی سلسلہ آہستہ آہستہ اختتام پذیر ہو رہا ہے۔ آزاد کشمیر میں قائد ایوان سمیت نئے مہمانوں کی تیاریاں جاری، 3 اگست کو قانون ساز اسمبلی کا اجلاس طلب، 9 منتخب اراکین حلف اٹھائیں گے۔ اسٹیل مل کرپشن کے سابق چیئرمین معین آفتاب اور دیگر 12 سال بعد عدم ثبوت پر بری، ملزمان کے خلاف کرپشن کے الزامات ثابت نہیں ہوئے، کراچی کی احتساب عدالت نے ملزمان کو شک کا فائدہ دے کر بری کیا۔ سائبر کرائم ایکٹ کے تحت کیس، عدالت نے نذیر چوہان کو 14 روزہ جوڈیشل ریمانڈ پر جیل بھیج دیا۔ ضلع کچہری میں رہنما PTI کے وکلاء اور FIA حکام میں تلخ کلامی بھی ہوئی۔ لاہور کے مختلف علاقوں میں بارش، لیسکو کے 65 سے زائد فیڈر سٹرپ ہونے اور دیگر فنی خرابیوں کے باعث متعدد علاقے بجلی سے محروم۔ اسلام آباد اور کراچی میں بادل برسنے سے گرمی کی شدت میں کمی، منگل تک ملک کے بالائی اور وسطی علاقوں میں مزید بارشوں کی پیش گوئی۔ اسلام آباد میں طوفانی بارشوں سے متاثرہ رہائشی اور کمرشل عمارتوں سے پانی نکال لیا گیا، نالوں کی حالت بہتر نہ کی جا سکی، CDA کا عملہ اور مشینری صفائی ستھرائی کے کاموں میں مصروف۔ گلگت بلتستان کا ضلع گانچے خوبصورتی میں اپنی مثال آپ، کئی تاریخی عمارات اور ہزاروں دلکش سیاحتی مقامات سیاحوں کی توجہ کا مرکز۔ افغانستان میں بھارتی فضائیہ کی ہاسپٹل پر بمباری، افغان طالبان کا کہنا ہے ہلمند کی دارالحکومت لشکرگاہ میں بھارتی فضائیہ کی بمباری سے ہاسپٹل میں آگ بھڑک اٹھی اور عمارت تباہ ہو گئی۔ ہرات شہر اور ایئرپورٹ کے درمیان کئی اہم مقامات پر طالبان کا قبضہ، قندھار میں امریکی فوج کی بڑی تعداد میں واپسی۔ ترکی کے جنوبی علاقوں میں جنگلات میں لگی آگ بے قابو، 4 افراد جاں بحق ہو گئے اور 180 سے زائد زخمی۔ تیز ہوا کے باعث آگ 17 صوبوں کے 71 جنگلات میں پھیل چکی، ہزاروں فائر فائٹرز، 45 ہیلی کاپٹرز اور 6 جہاز آگ پر قابو پانے میں مصروف۔ فلسطین کے مغربی کنارے نابلوز کے قریب بیتا میں اسرائیلی آبادکاری کے خلاف احتجاج، صہیونی فورسز کی پرامن مظاہرین پر آنسو گیس کی شیلنگ، گولیاں چلائیں، 250 سے زائد فلسطینی زخمی، ہاسپٹل منتقل۔ اور جنگل میں خونخوار جنگلی حیات، جادوئی قوتوں سے مقابلہ، ایکشن ایڈونچر سے بھرپور فلم جنگل کروز ریلیز ہوتے ہی چھا گئی، ایک روز میں $27 لاکھ سے زائد کمائی کر لی۔